हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कौन? मुफ्ती अतार साहब बोल रहे हैं हजरत? अतुल कादरी। आप कौन साहब बोल रहे हैं? जी मैं मुनव्वर बोल रहा हूँ। कहाँ से? जी मैं महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ। कौन से जिले से बोल रहे हैं? जी कौन से जिले में हैं? महाराष्ट्र में, मुंबई में हूँ। अच्छा, फरमाओ आप, क्या हुक्म? जी हजरत, मैं सुना, वैसे आपको सुनता हूँ मोबाइल पे, बहुत जानकारी मिलती है, बहुत फायदा हासिल होता है, तो सोचा चलो आपसे बात कर लेते हैं और कुछ समझ भी लेते हैं। बिल्कुल, जी हुक्म फरमा, जी मुफ्ती साहब। इरशाद फरमा। जी जी, मैं दो हदीसों के बारे में पूछना था। एक हदीस है सही मुस्लिम शरीफ में गालिबन, उसमें है अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यकूनु फी आखिरी ज़मानी दज्जालून कज़्ज़ाबून याअतूनकुम मिनल अहादीस बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम इय्याकुम व इय्याहुम ला युदिल्लूनकुम वला युफ्तिनूनकुम। और एक हदीस है, वो मजमुआ है, कई किताबों में है, इब्न अकील में, इब्न हिब्बान में और दीगर कुतुब में है। तो मजमुआ जो उसका है कुछ इस तरह से है। अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन मरीदू फला तऊदूहुम व इन मातूहुम फला तशहदू अलैहिम व इन लक़ीतुमुहुम वला तुजालिसुहुम वला तुशारिबुहुम वला तुवाकिलुहुम वला तुनाकिहुहुम वला तुसल्लु अलैहिम वला तुसल्लु मअहुम। तो मुफ्ती साहब जरा इन दोनों हदीसों के बारे में अगर कुछ वजाहत पेश फरमाते तो मेरे लिए रहनुमाई होती और आपकी मेहरबानी होती। पहली हदीस का मतलब तो है कि आखिर जमाने में ऐसे लोग पैदा होंगे जी जो दज्जाल होंगे, कज़्ज़ाब होंगे, जी जी कहीं वो तुम्हें गुमराह न कर दें। जी। पूरी पढ़ो पहली हदीस हो। इय्याकुम व इय्याहुम ला युदिल्लूनकुम वला हाँ, कहीं युफ्तिनूनकुम। तुम्हें गुमराह न कर दें, कहीं तुम्हें फितने में न डाल दें। जी। तो और उनसे दूसरी दूर रहना चाहिए। और दूसरी हदीस है जी कि न तुम उनके पास बैठना, जी न तुम उनकी मुजालिसत इख्तियार करना, जी न उनकी नमाज जनाजा पढ़ना। जी ये मतलब दूसरी हदीस पढ़ना क्या है? जी। अगर दूसरी वो हदीस मरीज जी हो जाए तो जी जी उनकी जी इयादत मत करना। जी जी अगर वो मरीज हो जाए तो जी उनकी जी जी। इयादत इन मत करना। मरीदो फला तऊदुहुम व इन मातुहुम फला तशहदु अलैहिम। अगर वो मर जाए तो उनके ऊपर नमाज मातू क्या है? व इन मातुहुम फला तशहदु अलैहिम। हाँ, अगर वो मर जाए तो उन पर गवाही मत देना, जी। यानी उनकी नमाज जनाजा मत। व इन लक़ीतुमुहुम अगर वो फला तुम्हें तुसल्लिमु मिले, अलैहिम। अगर तुम्हें मिले हाँ, तो क्या है आगे, क्या उससे वजह? फला तुसल्लिमु अलैहिम। उनके साथ सलाम मत करना। जी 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 अगर तुम्हें मिले तो उनके साथ जी सलाम मत करना, वला जी। वला तुसल्लिमु अलैहि। तुजालिसुहुम वला हाँ, उनके तुशारिबुहुम साथ बैठना मत, उनके साथ पीना मत, वला तुवाकिलुहुम उनके साथ खाना मत, वला तुनाकिहुहुम। उनके साथ निकाह मत करना। जी। वला तुसल्लु अलैहिम। हाँ, उनसे सलाम मत करना। वला तुसल्लु हजरत वला तुसल्लु स्वाद से वला तुसल्लु अलैहिम। अच्छा, उनकी नमाज जनाजा मत जी। पढ़ना, वला उनके पीछे तुसल्लु जी हाँ, जी। वला उनके साथ तुसल्लु नमाज मत माहुम। पढ़ना, जो भी हो। जी जी हजरत, तो इनका खुलासा ये निकला कि आखिरी जमाने में कुछ लोग निकलेंगे जो दज्जाल होंगे, झूठे होंगे, ऐसी ऐसी बातें लेकर के आएंगे जो हमने सुना होगा ना हमारे बाप दादाओं ने। हाँ, ये भी। जी। और तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी है कि ऐसे लोगों से बचना, दूर रहना, कहीं वो तुम्हें जो है गुमराही में न डाल दे, फितने में बेशक न डाल दे। और बेशक। ऐसे लोगों के बारे में हजरत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो है तालीम दी कि ये बीमार हो जाए तो इनकी जो है इयादत न करना, मर जाए तो बेशक नमाज बेशक जनाजा में शरीक न होना, ये बेशक। इनसे मुलाकात हो तो सलाम न करना, इनके साथ बैठना मत, खाना मत, पीना मत, निकाह मत करना, इनके साथ नमाज मत पढ़ना, अब इनके इसकी पीछे भी में नमाज तशरीह मत ये पढ़ना। है कि वो जी कौन लोग हैं, जी जी क्योंकि जी उसमें हदीस शरीफ में नाम तो नहीं, जी जी देवबंद, हजरत। नदवा, बरेली, हजरत अहले तो 2 हदीस। मिनट मेरी बात सुनेंगे आप? हाँ, हजरत, तो मैं ये कह रहा हूँ कि हिफ्जुल ईमान में जो कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जैसा इल्म गैब, यानी ऐसा इल्म गैब हासिल है जैसा ज़ैद व अम्र, सबी व मजनून, जमी हैवानात व बहाइम को हासिल है, ये हदीस में है। सुम्मा कासिम नानवी, अस्तगफिरुल्लाह। मेरी बात पहले आप पूरी सुन लीजिएगा फिर बताइएगा। तहजीरुन नास में लिखा कि बिलफर्ज बाद जमाना नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी कोई नबी पैदा हो जाए तो फिर भी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खातिमियत में कुछ फर्क ना आएगा, चीज आए कि इसी जमीन पर कोई नबी तजवीज किया जाए। ये किसी हदीस में है?
پھر البراہین کیا ہے عبارت کیا ہے تحذیر الناس کی؟ جی جی تحذیر الناس کی عبارت یہ ہے بالفرض بعد زمانہ نبوی یہ صلی نہیں اللہ ہے، تعالی یہ نہیں ہے، یہ ہے اگر بالفرض تسلیم کر لو. نہیں میں جو عبارت پڑھ رہا ہوں یہ دوسری صفحہ میں ہے. آپ جو تسلیم کر لو بالفرض کہہ رہے ہیں نا وہ الگ ہے، وہ دوسری صفحہ میں ہے. ہو یہ جو سکتا میں ہے پڑھ رہا ہوں یہ دوسری صفحہ میں ہے. اس میں کیا ہے کیونکہ بالفرض. ہاں اس میں کیا ہے کہ اگر بالفرض بعد زمانہ نبوی صلی اللہ تعالی علیہ ہاں انہوں وسلم، نے یقینی نہیں کہا کہ نبی آئے گا، یہ کہا ہے شرطی ہے. نہیں بالفرض، حضرت میری بات تو پہلے آپ سن لیں بالفرض پوری. کا مطلب یہی تسلیم کر لو. حضرت یہ بالفرض جو ہے یہ امکان میں آتا ہے یا محالات میں آتا ہے؟ یہ تو شرطیہ جملہ ہے. شرطیہ جملہ تو ہے. جیسے قرآن میں اللہ نے فرمایا قل ان کان للرحمن ولد، آپ کہہ دیجئے کہ اگر رحمان کی اولاد ہوتی فانا اول ہوتا حضرت العابدین، تو مفتی سب سے صاحب پہلے میں عبادت کرتا. مفتی صاحب ایک منٹ. نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. یہ الگ چیز ہے. جہاں نانوتوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہو جائے، مثلا اگر کوئی یہ کہے کہ یہ نہیں مفتی، کہہ رہے کہ حضرت میری نبی بات آئیں گے، یہ نہیں کہہ رہے. نہیں وہ ان کا کہنا اگر یہ وہ یہ ہے. کہہ دیا جیسے حضرت مثال میری کے بات طور پہ، پہلے آپ سن لینا مفتی صاحب پھر مجھے سمجھائیے گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بالفرض بعد زمانہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر کوئی نبی پیدا ہو جائے، ہوتا ہاں نہیں، ہو جائے تو پھر بھی خاتمیت میں کچھ فرق نہیں آئے گا. مثلا اگر آپ یہ کہیں کہ مفتی اطہر اپنی بیوی کو مفتی اطہر کے طرف سے اس کی بیوی کو 3 طلاق دے دیا جائے پھر بھی اس کے نکاح میں کچھ فرق نہیں آئے گا، تو کیسے نہیں آئے گا حضرت؟ اور یہ کس حدیث میں ہے ذرا مجھے بتائیں کہ بالفرض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی کوئی نیا نبی پیدا ہو جائے تو پھر کچھ فرق نہیں پڑے گا خاتمیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں، جبکہ قرآن میں ولاکن رسول اللہ و خاتم النبیین نص موجود ہے. اب نیا نبی کا، آخری نبی کا آنا محال ہے، آ ہی نہیں سکتا ورنہ خدا جھوٹا ہو جائے گا. صحیح. تو حضرت تو ایسے لوگوں سے بچنا اب حدیث کے روشنی میں، اور ایسے لوگوں کی نماز جنازہ نہ پڑھنا، ان کے پیچھے نماز نہ پڑھنا، یہ تو واضح ہو گیا نا. نہیں تو آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں سے اتحاد کر لو، اتفاق کر لو، بتاؤ یہ کتنے جو ہے نہیں. اچھا بڑی آپ شرم کی بمبئی بات. میں رہتے ہو، بمبئی میں جی جی جی. میں اللہ کی قسم کھا لوں گا اور آپ کا غلام بن جاؤں گا اور 1 کیا لاکھ جی؟ روپے انعام. کیا جی؟ اللہ کی قسم بمبئی کی ایک بھی مسجد، جو 200 مسجدیں دیوبندیوں کی ہیں وہاں، ہاں بلکہ پورے مہاراشٹر میں لگ بھگ ہزاروں، پورے تو مہاراشٹر کیا میں، بمبئی کیا نہیں. غلام بن جائیں گے؟ نہیں کیا بتائیے. سنو صحیح، اگر پورے مہاراشٹر میں کسی بھی مسجد میں 10 مسجدیں نکال دو، یہ تحریر ناز پڑھتے ہوں یا صراط مستقیم ارے یا حفظ پڑھتے ہوں ایمان یا کا، نہیں، دیوبندی آ تو کے میں اس آپ کو کا اپنا غلام بن امام. جاؤں گا. اچھا مجھے یہ بتائیے یہ مفتی صاحب. مدرسوں میں بھی پڑھائی جاتی ہیں اگر ارے مفتی صاحب میری بات تو سن لو. اگر مدرسے میں ہی پڑھائی جاتی ہے تو ان مدرسے کے نام اچھا بتا. مفتی صاحب مجھے یہ بتائے، جو کافر کے کفر پر شک کرے، وہ بھی کفر کلامی پر، تو اس پر شک کرنے والا من شک فی کفری و عذابی فقط کفر کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں اگر آتا ہے؟ کسی نے یہ کہا مرید کو آزمانے کے لیے لا الہ الا اللہ، ہاں مان لو قادری سلسلے کا ہے، سوروردی ہے، مریدوں کسی نے آیا بھی کہا کہ لا الہ الا اللہ کہو سوروردی رسول اللہ، اور اس نے کہہ دیا تو کیا حکم لگے گا؟ پہلے ہم دیکھیں گے نا، کہا تو صحیح، دکھاؤ تو صحیح، پروف تو لاؤ صحیح کہ نہیں پھر کہا اس کی کس یہ نے ہے. تعویل ہوگی نا کہ اس نے نیت جاننے کے لیے کہا. نیت جاننے کے پہلے ہم دیکھیں گے کہ بھائی لے کر کے بعد میں آؤ. یہ بھی کہا کہ نہیں کلمہ حضرت پڑھی جی ہے لا سنو، الہ الا اچھا اللہ یہ محمد بتائیے رسول اللہ، مفتی لیکن میں صاحب، تجھے آزمانے کے لیے مفتی سوروردی صاحب، رسول اللہ پڑھوایا، جیسے مثال کے طور پہ. مفتی صاحب میری بات پہلے سن لیں. ہاں. کفر کلامی میں تعویل کی جاتی ہے. اب آپ سبر سنابل کو مانتے ہیں؟ آپ پہلے یہ جو کفر کلامی، آپ ارے وہ کفر تو کی کتنے کلامی اقسام ہیں؟ قطعی، اور یہ ارے سنو مفتی صاحب، فقہی اور مفتی صاحب، کفر کلامی اور لزوم التزام، یہ بات کی بات ہے. سبر نہیں سنابل کو تو آپ ارے مانتے ہو نا، سبر سنابل کو. مفتی صاحب سنو میری بات سنو. ارے چلو بس اتنا بتاؤ، سبر سنابل کو مانتے ہو؟ سنے سنابل کو مانتے تو کیا اس میں جو واقعہ اس نقل میں کیا حضرت جھوٹا ہے، شیخ محی جھوٹا ہے، چشتی جھوٹا ہے، اجمیری اس رحمۃ کی اللہ کوئی علیہ اصل ہی نہیں موجود ہے. ہیں. کوئی منہ اٹھا کے کچھ بھی کہہ دے گا، بکے گا، ہم مان لیں گے. لا ارے الہ بھائی الا اللہ چشتی رسول اللہ پہ حضرت نے ارے تو دلیل دیا ہے کہ حضرت اچھا آزمانا چاہ رہے تھے. مفتی اطہر صاحب مجھے یہ بتائے نہیں لا الہ کہ الا اللہ چشتی رسول اللہ پہ دلیل دیے کہ نہیں تعویل؟ میرے خواجہ نے کوئی کتاب لکھی ہے، یا میرے خواجہ کے نہیں، مرید اگر خواجہ نے نہیں چشتی ان لکھی کو تو یہ کہتے تھے؟ کتنے بڑے بزرگ ہیں، سید میر عبد ارے تو الواحد ان کی جنہیں کتاب کیسے کر لیا؟ مسلم بزرگ مانا جاتا ہے. ارے ان کے نام سے کتاب کیسے کر لیا؟ اور یہ کتاب، یہ جو واقعات ہیں، کسی میں کہتا ہے کہ خواجہ نے کلمہ پڑھایا، کسی میں کہتا ہے کہ حضرت کیا کہتے ہیں دوسرے پیر صاحب، وہ حضرت کیا نام ہے ان کا، ان کے خلفاء میں سے ہیں وہ، ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے کلمہ پڑھایا. کسی میں جو ہے حضرت محبوب الہی کا نام لیا جا رہا ہے. پہلے تو بات کا تعین ہی نہیں ہاں ہے یہ بات کہ صحیح ہے. پڑھایا کس نے ہے.
फिर उसके बाद यही जिन मैं किताबों कहता का हूँ नाम उस लिया जमाने जाता है में वो किताब किताब महज लिखने का फर्जी है, रिवाज ही नहीं था, किताब महज लिखने वो का, किताब तो फर्जी कोई ने है। गढ़ के उनकी तरफ मंसूब कर दिया हो। तो गढ़ के मंसूब कर दिया, उसको हम मानते नहीं, ठोस दलील अच्छा, लाइए फिर बात दूसरी करेंगे। बात, मैं हदीस से दलील देता हूँ कि हुजूर फरमाते इत्तकू फिरासतुल मोमिन, मोमिन की फिरासत से डरो, फैनव हाँ यंजुरु बिनूरिल्लाह, बेशक वो हाँ, अल्लाह के नूर से दिखता है। बेशक जब बेशक। एक आम मोमिन अल्लाह के नूर से देख सकता है तो वो तो सैयदुल औलिया है, ख्वाजा गईना, वो क्यों आजमाने के लिए ऐसा करेंगे कि तू ऐसा पढ़। तो वही तो मैं कह रहा हूँ, तो तो ये नहीं, झूठी थानवी कहानी है, साहब ने भी झूठी तावील की कहानी है, है, गढ़ी और हुई आला कहानी हजरत है। ने, अच्छा चलो, आप तब मुफ्ती की तहकीक साहब रख रहा हूँ, आला हजरत की किताब पढ़ो, वो भी यही लिख रहे हैं कि क्या हम लिख ख्वाजा रहे हैं? गईनाथ के मुंह, वो जो मंसूर अल्लाह ने कहा अरे कैसा हक, उनके मुंह से निकला, हम ये तावील करेंगे, दरख्त से क्या जैसे आवाज आई थी नियन अल्लाह। मुफ्ती साहब, हाँ, ऐसा है कि हालत जज्ब में, हालत कैफियत में अगर कोई बात निकल जाती है उस पर हुक्म शरअ आयद नहीं होता। जैसा मुस्लिम शरीफ में रिवायत मौजूद तो है कि क्या एक शख्स मंसूर का, अल्लाह मेरे नबी ने, रहमतुल्लाह अरे अलैह सुन को तो लो आप मुफ्ती मजजूब साहब, मजजूब मानते हैं? मुफ्ती, अरे नहीं, एक होता है मजजूब, काफी वक्त तक जज्ब में रहना, और ये कैफियत होती है, कभी कभी तारी होती है। जज्ब का आलम कभी कभी जो तो है ऐसी गलबा करता कैफियत है। है क्या साहबा कराम पे तारीफ हुई, अरे इससे मेरे कोई कोई मंसूब है मुफ्ती थोड़ा साहब, सा। मुल्ला अतार साहब, बात तो सुन लो। आप मुझे बोलने नहीं देंगे तो फिर क्या मतलब है। हाँ, खैर, मुस्लिम शरीफ की जो रिवायत है उसका जो है मफहूम ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाकया बताकर फरमाया कि एक शख्स की ऊँटनी माँ साजो सामान के गायब हो गई थी। फिर वो मौत का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जैसे ही आंख उसकी खुली तो सामने जो है उनकी मिल्कियत मौजूद थी, ऊँटनी भी थी साजो सामान के साथ। तो हालत फरहत में, यानी शिद्दत फरहत में इस कदर गालिब हो गए कि उन्होंने अल्लाह का शुक्रिया इस लफ्जों से अदा किया कि तू मेरा बंदा मैं तेरा रब। वो बोलना हाँ, चाहते थे कि मैं हाँ, तेरा हाँ, बंदा तू मेरा रब, लेकिन हाँ, शिद्दत फरहत की वजह से वो जो है उनकी जबान फिसल गई। तो हाँ, उस पर जो है कोई हुक्म आयद नहीं किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम नहीं दी कि उन्होंने गलत कहा। तो ये जो शिद्दत का गलबा होता है ना, तो उस वक्त जो कैफियत होती है जज्ब की, उस पर कोई हुक्म शरअ आयद नहीं होता। और आपने मान लिया कि तहज़ीरुन नास में कुफ्र कलामी है, तो ऐसे लोगों से आप इत्तेहाद करने को क्यों चिश्ती कहते हैं? आपको शर्म रसूलुल्लाह, नहीं आती? चिश्ती आपको रसूलुल्लाह की दलील ख्वाजा गरीब चलो नवाज चलो ठीक है, आपका उनके काम से हो भी गया है, आला मुल्ला हजरत अतर ने भी। साहब। आप जाहिल से भी अलग हो, हमारे बड़े बड़े उलमा को फोन करते हो, और नहीं, आपका आला इल्मी हजरत ने लेवल क्या इतना दलील गिरा नहीं हुआ दी, है, क्या आपको कुछ आला नहीं हजरत आता, ने नहीं झूठ कहा बोलने का। है? आला